बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज सनीचर के रोज़ हम एक अहम हाई प्रोफाइल केस नूर मुकद्दम केस के हवाले से आपको साथ डिटेल्स शेयर करूंगा। कैसे नूर मुकद्दम के वालिद की पहली दफ़ा अदालत में एंट्री हुई है और एडिशनल एंड सेशन जज अतार रब्बानी साहब की अदालत में हुए आज इस मुकद्दमे की तफसील क्या है वो मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखूंगा। खानदानी निज़ाम इतनी बड़ी रब की नेमत है कि अगर ये सही तरीके से काम करता रहे तो बहुत सी ऐसी गलाजतें हैं जिससे हमारा मुआशरा महफूज रह सकता है, लेकिन बदकिस्मती से हमको जो यूरोप ने इतनी अच्छी चीज़ें दी हैं उनमें बहुत बुरी चीज़ें भी हमारे इस मुआशरे का हिस्सा बनती हुई नज़र आ रही हैं। और आज के ग्लोबल विलेज के दौर में, जब टेक्नोलॉजी के दौर में, जब दुनिया यहाँ से एक क्लिक करने से आप ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, न्यूजीलैंड, अरब ममालिक हो गए, दुबई हो गया, यहाँ दीगर मैं किस किस मुल्क का नाम लूं, उन ममालिक में बैठे लोगों से आप डायरेक्टली इंटरेक्ट हो सकते हैं, बात कर सकते हैं और इन बात के नतीजे में उनके तासुरात और मुआशरती जो वैल्यूज हैं उनका असर भी होना शुरू हो गया है। शायद देहातों में, पाकिस्तान के देहातों में अब भी कहीं ना कहीं खानदानी निज़ाम की जड़ें मजबूत हैं, लेकिन शहरों में तो इनकी जो है वो भिनक भी मुश्किल से मिलती है। और यही हाल हमें होता हुआ नजर आया इस केस में, नूर मुकद्दम केस ने, जिसमें खानदानी निज़ाम तो क्या, माशरती वैल्यूज क्या, और इसके अलावा मजहबी वैल्यूज भी ख़त्म होकर रह गई कि नूर मुकद्दम जो कि घर से निकलती है अपने वालिदैन को ये बताकर कि वो दोस्तों के साथ रहने जा रही है, और ये जुलाई, मैं आपके साथ डेटें शेयर कर दूंगा, आपने नोट करनी है, जुलाई 2021 में वो ये कहकर निकलती है। और उसके वालिदैन भी इतने लापरवाह और इतने जो लिबरल जहन के मालिक लोग होते हैं, वो फिर अपनी औलादों का ये पता ही नहीं करते कि वो कितने दिन कहाँ पे रह रहे हैं। वो अगर किसी सैर सपाटे पे या किसी और जगह पे गए हैं तो वो कितने दिन बाद लौटेंगे, कब लौटेंगे, ये भी उसी तरह बेफिक्र थे कि वो पहले भी आती जाती रहती थी। और इस दफा भी कुछ ऐसा ही हुआ। लेकिन अब की बार जो वो इस्लामाबाद में अपने एक दोस्त जाहिर जाफिर के घर रह रही थी, तो जाहिर जाफिर के साथ उसके कुछ क्लैशेस पैदा हुए और जिसकी बेसिस पर उसका जो है वो कत्ल हो गया। ये जो नूर मुकद्दम है, इसके कत्ल का इल्म इसके वालिद को कैसे हुआ, आज जब इसकी समाअत थी और जब बयान रिकॉर्ड किया गया, मैं लॉ का स्टूडेंट होने के नाते आपके सामने ये बात रख दूं कि जब भी 302 के किसी कत्ल का ट्रायल होता है तो उस ट्रायल के दौरान जो एविडेंस की स्टेज आती है तो उसमें शहादतें रिकॉर्ड होती हैं, बयानात रिकॉर्ड होते हैं उन लोगों के, और ख़ास तौर पर जो कंप्लेनेंट हो उसका बयान रिकॉर्ड होता है, जो मुस्तगीस इसे हम उर्दू में कहते हैं, जो लॉ की टर्म लोग समझते हैं वो मेरी बात को फॉलो कर रहे होंगे। तो मुस्तगीस की आज जो है वो रिकॉर्डिंग ऑफ एविडेंस थी, शहादत की रिकॉर्डिंग थी, तो उसमें ये पहली दफ़ा ये शख्स पेश होता है जिसका नाम शौकत अली मुकद्दम है। ये नूर मुकद्दम का वालिद है और इसने अपनी पेशी के दौरान बड़े इंकशाफ किए और अदालत उज़्मा को ये बताया, अदालत आलिया को ये बताया कि कैसे कैसे जो है वो उसकी बेटी का ये कत्ल हुआ और उनके इल्म में ये कैसे आया। उसके वालिद ने जो है वो, ये मैं थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बता दूं कि जब इसकी एफआईआर दर्ज कराई थी तो वो आज के बयान में उसने बताया कि मुझे पुलिस स्टेशन से ये एक फ़ोन कॉल आती है रात के 10 बजे कि आपकी बेटी की लाश मिली है, आप जो है वो रिसीव कर लें। तो ये जो मुतलका थाना था उसमें पहुंचते हैं, जिससे जो है वो ये इतला आई होती है और वहां से अपनी बॉडी को रिसीव करते हैं और वहां पे कंप्लेंट एफआईआर दर्ज कराते हैं। इसके साथ साथ इसमें जो 11 लोग जाहिर जाफिर के अलावा जो कि मरकजी मुलजिम है, यहाँ मैं अपने व्यूअर्स को बताता चलूं कि जाहिर जाफिर जो कि मरकजी मुलजिम है उसके साथ 11 और लोग भी इन्वॉल्व थे, जिसमें उसके वालिदैन को भी
اس میں ملزم قرار دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چوکیدار افتخار جس کوٹھی میں یہ مرڈر ہوا تھا، قتل ہوا تھا، اس کا جو ہے وہ افتخار چوکیدار بھی شامل تھا۔ جان محمد جو کہ وہاں پہ مالی تھا، اس کو بھی اس ایف آئی آر میں رکھا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جمیل جو کک تھا وہ بھی اس ایف آئی آر میں تھا۔ اس کے علاوہ طاہر ظہور ہو گیا، امجد ان کا ایک ایمپلائی ہے وہ بھی اس میں شامل تھا۔ اس کے علاوہ دلیپ کمار نام کا شخص وہ بھی اس میں شامل کیا گیا ہے، عبدالحق نام کا، اور اس کے علاوہ وامک ایک شخص کا نام ہے، یہ بھی اس ان 11 افراد میں 12 افراد جو کہ ظاہر جعفر سمیت ہوتے ہیں ان میں یہ شامل ہے، اور ان پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے یہ قتل کیا نور مقدم کا۔ آج جب عطا ربانی صاحب کی عدالت میں یہ پیشی ہوئی، جب کال ہوئی تو اس وقت ایویڈنس شروع کرایا گیا اور جرا کراس ایگزامینیشن، میں آپ کو یہاں پہ ضمناً بتا دوں جو کراس ایگزامینیشن ہوتا ہے وہ جب گواہ پیش ہوتا ہے پہلے گواہ کا بیان لکھا جاتا ہے، پھر اس پر کراس ایگزامینیشن ہوتی ہے کہ وہاں پر جرا شروع کی جاتی ہے، جیسے ہم عام لوگ جرا کہتے ہیں۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک گواہ پر جو مخالف پارٹی کا کونسل ہوتا ہے، وکیل ہوتا ہے، وہ اس پر سوالات کرتا ہے، اور ان سوالات سے پھر یہ اخذ کرانا مقصود ہوتا ہے کہ آیا سچ کو جو ہے وہ سامنے لایا جا سکے، حقائق کیا ہیں، اس کا پرپس یہ ہوتا ہے۔ اور یہی کچھ آج بھی ہمیں دیکھنے کو ملا۔ جو فادر ہیں نور مقدم کے، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ میری کسی سے کوئی دشمنی بھی نہیں ہے۔ ایک سوال کے جواب نے انہوں نے کہا کہ میری بیٹی کو ناانصافی سے مارا گیا ہے۔ جب ان سے وکیل جو ہے وہ زبیر مظہر صاحب ہیں، انہوں نے جب یہ پوچھا کہ آپ کو جو ہے وہ یہ اطلاع جب ملی تھی تو آپ نے سرچ کہاں کہاں کیا، تو اس کے جواب میں محترمہ کے جو مرحومہ ہیں، ان کے جو ہے مقتولہ ہیں، ان کے والد نے یہ کہا کہ مجھے جب یہ اطلاع ملی تو میں نے اس کی سرچ اپنے تئیں کی، لیکن میں یہاں پہ نام بتانا جو ہے وہ مناسب نہیں سمجھتا کہ میں کن کن دوستوں سے یہ کیا۔ اس میں سب انسپیکٹر زبیر مظہر تھے جنہوں نے جو ہے وہ اس سارے کیس کو لے کر چلے ہیں۔ اس کے علاوہ جولائی 21 کو اس کا پوسٹ مارٹم کی اجازت دی گئی تھی۔ تو اب یہ کیس انتہائی اہم مرحلے میں داخل ہو چکا ہے، جبکہ مستغیث خود جو کہ والد ہے مقتولہ کا وہ بیان دینے پہنچ چکا ہے، اور اس نے اپنے بیان میں جو انکشافات کیے ہیں، جو انگلی اٹھائی ہے، اس نے انصاف مانگا ہے معزز عدلیہ صاحبہ سے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے یہ کہا ہے کہ یہ اس کو جو ہے وہ یہ جو قتل کرنے والا شخص ہے ظاہر جعفر، مرکزی ملزم جو ہے، اسے جو ہے وہ کڑی سے کڑی سزا دی جانی چاہیے، اسے سر عام جو ہے وہ پھانسی دی جانی چاہیے، یہ الفاظ استعمال کیے گئے ان کی جانب سے۔ اب دیکھتے ہیں اس کیس کا جو بھی آگے پروسیڈنگز چلتی ہیں، میں اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر لیں۔ آپ کے کوئی سوالات ہوتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں آپ اپنے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔